अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम विजन बाय राजा आतिफ ज़ुल्फ़िकार के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत का खिड़की तोड़ हफ्ता शुरू हो गया है। मुल्क भर से सियासी जलगार इस्लामाबाद की तरफ हो रही है और इस बार दिलचस्प बात यह है कि सियासी जलगार में अपोजिशन जमातें तो होती ही हैं, खुद हुक्मरान जमात की सियासी जलगार भी अपने ही इक़्तिदार वाले शहर पर इस वक्त शुरू हो चुकी है तकरीबन। और इसके साथ साथ हम आपको ये बताएंगे कि जनाब हर तरफ से मायूसी के बाद भी हुकूमत ने मेहनत तरले का काम जारी रखा हुआ है, लेकिन अभी तक उनको गेट नंबर 4 से लेकर इत्तेहादियों तक किसी तरफ से भी कोई ठंडी हवा नहीं आनी शुरू हुई। और फिर हम ये भी बात करेंगे कि जो इंतकाल इक़्तिदार का मरहला जो अब तकरीबन आन पहुंचा है, अब ये क्या पुरअमन तौर पर इंतकाल इक़्तिदार हो जाएगा या कि किसी किस्म का अंदेशा नक्शे अमन मौजूद है। और फिर हम ये भी बात करेंगे चलते चलते कि जनाब वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने भी कोई हाथ पाँव मारने शुरू कर दिए हैं, वो भी किसी तरफ फुर करके उड़ जाने वाले हैं। ये क्या मामला है, इस पर बात करेंगे। मगर इससे पहले कि हम अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं, आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि जो ही हमारा कोई नया प्रोग्राम अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन फौरी तौर पर आपको मौसूल हो सके। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान भर से मुख्तलिफ सियासी जमातों के काफ़िले जो हैं वो इस्लामाबाद की तरफ रवां दवां हैं। मौलाना फजलुर रहमान की जमात के काफ़िले भी इस्लामाबाद की तरफ आ रहे हैं। कुछ इस्लामाबाद में जो कश्मीर हाईवे जिसका बुनियाद नाम श्रीनगर हाईवे वहाँ पर पहुँच चुके हैं, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो काफ़िले हैं वो कल तकरीबन 3 बजे तक सपहर तक इस्लामाबाद में पहुंचना शुरू होंगे। और उसके बाद उसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून का जो लॉन्ग मार्च है वो मरियम नवाज शरीफ और हमज़ा शहबाज शरीफ की क़यादत में लाहौर से शुरू हो चुका है और इस वक्त वो इस्लामाबाद की तरफ रवां दवां है। इस वक्त इस्लामाबाद चूँकि एक मेजर सिटी है जिसके ऊपर हर तरफ से पूरे पाकिस्तान से तक सियासी सरगर्मियाँ आ रही हैं, काफ़िले आ रहे हैं और बहुत ज़्यादा हलचल मची हुई है। किसी भी वक्त कोई भी अहम वाक़या हो सकता है। उससे निमटने के लिए इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर और रावलपिंडी डिवीज़न, जिसमें रावलपिंडी डिवीज़न के चारों अजला रावलपिंडी, झेलम, अटक और चकवाल शामिल हैं, वहाँ पर जितने एमरजेंसी सर्विसेज के इदारे हैं वहाँ पर छुट्टियाँ मनसूख कर दी गई हैं। यहाँ पर जो ज़िली इंतज़ामिया है उनकी छुट्टियाँ मनसूख की गई हैं, जो हस्पताल हैं उनकी छुट्टियाँ मनसूख की गई हैं, जिस पुलिस और दीगर जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनकी छुट्टियाँ मनसूख की गई हैं। और साथ ही साथ सिविल डिफेंस वगैरह, शहरी दिफा के जो इदारे हैं, फायर ब्रिगेड, इन सब इदारों में जो छुट्टियाँ मनसूख कर दी गई हैं। अब हम आते हैं इस बात की तरफ कि जनाब अब होने क्या जा रहा है। होने ये जा रहा है जनाब कि अगर अभी भी किसी को कोई शुबा है और जो एक कन्फ्यूजन तो पैदा की जाती है, सियासतदानों का काम है कन्फ्यूजन पैदा करना कि इमरान खान साहब का इक़्तिदार बच जाएगा, तो वो अब शुबा कम से कम बाकी नहीं रहा। अब मामला जो है वो सिर्फ इंतकाल इक़्तिदार का है। इमरान खान साहब जाते जाते ये एक तासुर देना चाहते हैं कि पब्लिक की जो है मदद अब भी उन्हें हासिल है। इमरान खान साहब ने आज एक तकरीर की है, उस तकरीर का क्या मतलब निकलता है वो भी आपसे बात करते हैं। अब पहले सर हम आ जाते हैं, ये जो काफ़िले आ रहे हैं, मौलाना फजलुर रहमान साहब के काफ़िले जो है वो इस्लामाबाद कुछ पहुंच गए हैं, कुछ पहुंचने वाले हैं। बहरहाल उनके जो मेन काफ़िले हैं वो अभी नहीं पहुंचे हैं। जब वो यहाँ पर पहुंच जाएंगे और उसके बाद 28 तारीख को मुस्लिम लीग नून का जो लॉन्ग मार्च है वो भी रावलपिंडी के रास्ते इस्लामाबाद पहुंच जाएगा। और फिर ये दोनों जो इनके जो जुलूस हैं ये मुश्तरका तौर पर कश्मीर हाईवे पर अपना क़याम करेंगे और वहाँ पर जो भी इनका स्टेज वगैरह लगेगा और ये अपनी सियासत वाली बात वहाँ पर करेंगे। उसके साथ साथ इमरान खान साहब की पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो है वो जलसा कल 27 तारीख की तरफ है और इमरान खान साहब ने एक बड़ी हाइप क्रिएट की हुई है कि मैं कोई बहुत बड़ा वहाँ पे ऐलान करने वाला हूँ। और वो कहते हैं कि पंजाबी में कहते हैं ना, वो पटारी जो सब करना, कि उनका ये ख्याल है कि मैं लोगों को ये कहूँगा तो वो लोग आएंगे और लोग लाजिम बातें सुनना चाहते हैं। और जितनी अपोजिशन जमातें हैं, जितने अवाम है, मुख्तलिफ इदारे हैं, वो सब देख रहे हैं कि खान साहब ने कौन सा अपना ट्रम्प कार्ड रखा हुआ है। वैसे कुछ लोग यार दोस्त वो कहते हैं कि उनको कोई विजिटिंग कार्ड ट्रम्प साहब ने दिया था वो निकाल के दिखा देंगे, लेकिन बहरहाल ये तो एक तफरी तबा के लिए बात है। लेकिन खान साहब ने भी कहा कि जी मैं कोई ट्रम्प कार्ड दिखाऊंगा। अच्छा, अब खान साहब के पास ट्रम्प कार्ड क्या है ये एक अलग बात है। मेरी वैसे ज़ाती राय है कि उनके पास कोई ट्रम्प कार्ड इस वक्त मौजूद नहीं है। सिर्फ उनका मकसद सिर्फ इतना है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस्लामाबाद में ला के एक बड़ा जलसा करके दिखा दें और वो जो पाकिस्तान के इदारे हैं उनको वो सिर्फ ये बताना चाहते हैं कि नहीं जी पब्लिक अभी मेरे पास है, मैं मुकम्मल तौर पर अवामी हमायत से महरूम नहीं हुआ हूँ। ये इसमें कितने कामयाब होते हैं या कितने कामयाब नहीं होते ये फैसला तो कल होगा। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ बहुत अहम है कि सरकारी जो इस वक्त वसाइल का इस्तेमाल किया जा रहा है इमरान खान साहब की तरफ से वो बहुत ज़्यादा है।
بہت زیادہ اس طرح کی حکومتیں آتی ہیں, سیاسی حکومتیں آتی ہیں, جب وزیر اعظم ہوتے ہیں, وزیر اعلیٰ ہوتے ہیں, وہ جلسے کرتے ہیں, خود خان صاحب, بزدار صاحب, کے پی کے وزیر اعلیٰ, سارے لوگ کرتے ہیں, پچھلی حکومتیں بھی کرتی تھیں. وہ اس حد تک تو اس میں سرکاری وسائل استعمال ضرور ہوتے ہیں کہ جو سرکاری ملازمین ہوتے ہیں ان کو کہا جاتا ہے کہ جی آپ جلسے میں آ جائیں, لیکن اس بار خان صاحب نے سارے ریکارڈ توڑ دیے ہیں, مفت ٹرینیں چلا دی ہیں, مفت ٹرانسپورٹ چلا دیے ہیں. خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ مبینہ طور پہ 8-8 ہزار روپیہ فی کس بندہ بھی دیا جا رہا ہے. اور پھر جو پورے پنجاب میں اور کے پی کے اندر جو تعلیمی ادارے ہیں وہاں کے طلبہ تک کو یہ پابند کیا گیا مبینہ طور پہ کہ جی وہ اسلام آباد میں آ کے اپنی حاضری لگوائیں گے اس جلسہ گاہ میں. اور یعنی کہ پورا حکومت کا ایک سیٹ اپ استعمال کیا جا رہا ہے. جو جتنے بڑے بڑے ان کے ہورڈنگز لگے ہوئے ہیں, بورڈز لگے ہوئے ہیں, وہ تمام ان جگہوں پہ لگے ہوئے ہیں جہاں پہ ٹیکس دینا پڑتا ہے بورڈ لگانے کے لیے, جو کہ یقیناً نہیں دیا گیا ہے. اور جتنا پاکستانی خزانے کا بے دریغ استعمال ہو رہا ہے وہ ایک اپنی جگہ پہ ہے. اور اس کے باوجود بھی دیکھتے ہیں کہ خان صاحب کتنا جلسہ کرتے ہیں, اگرچہ کہ جو اصل پیمانہ ہوگا وہ تب ہوگا کہ جب خان صاحب اقتدار میں نہیں ہوں گے, اور اس کے بعد وہ جلسے جلوس یا کوئی ریلیاں کرتے ہیں تو وہ پھر نوٹیبل ہوں گے اور ان کا کوئی نہ کوئی اثر بھی ہوگا. اب ہم آتے ہیں اپوزیشن کی طرف. تو مولانا فضل الرحمان کی جماعت تو ہے وہ آپ جانتے ہیں بڑے ڈسپلن لوگ ہیں. وہ تو مولانا صاحب نے ایک کال دی تھی اور وہ پورا پاکستان جام ہو گئے تھے آدھے گھنٹے کے اندر, اور اس کے بعد انہوں نے وہ کال واپس لے لی تھی. جب یہ پارلیمنٹ لاجز والا واقعہ ہوا تھا اور جو ان کے 2 MNAs گرفتار کیے گئے تھے تو فوری طور پہ MNAs کو بھی چھوڑ دیا گیا اور باقی لوگوں کو بھی چھوڑا گیا. تو وہ مولانا صاحب نے آدھے گھنٹے کے اندر سارا کچھ ختم کر دیا. تو وہ بہت زیادہ ڈسپلنڈ ہو گئے ہیں. ان کے کچھ لوگ پہنچ گئے ہیں, کچھ لوگ پہنچ رہے ہیں, اور جو حتمی ہوگا وہ ان کا 28 تاریخ کو مسلم لیگ نون کے ساتھ ہی ان کا جلسہ ہوگا. مسلم لیگ نون جناب بالآخر مریم نواز صاحبہ لیڈ کرنے کے لیے میدان میں نکل آئی ہیں, کیونکہ یہ تو پہلے سے طے تھا کہ جو پارلیمانی سیاست ہے اس کو لیڈ کریں گے شہباز شریف صاحب, اور جو کہ جب سڑک پہ نکلنا پڑے گا تو پھر مریم نواز صاحبہ لیڈ کریں گی. تو وہ جو نون شین وغیرہ والے جتنی پارٹیاں تھیں وہ ساری پتہ نہیں کدھر گم ہو گئی ہیں, کیونکہ نون اور شین جو ہے وہ اکٹھے ہی آ رہے ہیں لاہور سے. مریم صاحبہ ہیں, ان کے ساتھ حمزہ شہباز شریف ہے, دونوں ایک جوائنٹ وینچر کر رہے ہیں. اور آخری جو اطلاعات تھی لاہور کا ایک بہت بڑا مجمع ان کے ساتھ تھا. اور یقیناً مسلم لیگ نون کا جو جی ٹی روڈ ہے جس پر وہ جلسہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں, وہ جی ٹی روڈ ایسا ہے کہ جس پہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کا واقعی ان کا بہت زیادہ وہاں پر اثر رسوخ ہے سیاسی, اور پبلک کی بہت زیادہ فیور ان کو حاصل ہے. تو ان کے لیے شاید یہ کوئی بڑا پبلک شو کرنا اتنا مشکل کام نہیں ہوگا. آج صبح بھی مریم صاحبہ وہاں سے جب نکلی تو اس سے پہلے انہوں نے کارکنوں سے خطاب کیا, کل بھی انہوں نے خطاب کیا تھا. اب سیدھے حملے شروع ہو گئے جناب وزیر اعظم عمران خان صاحب پر بھی اور خاتون اول پر بھی. مریم نواز شریف صاحبہ نے بڑے کھل کے نام لیا خاتون اول کی ایک سہیلی فرح بی بی کا, اور الزام عائد کیا کہ جناب پنجاب میں جتنی بڑی کرپشن ہو رہی ہے ساری اس راستے سے ہو رہی ہے. انہوں نے ایک 6 ارب روپے کا فگر بھی کوٹ کیا کہ کروڑ روپے میں جناب وہ ٹرانسفر پوسٹنگز کے آرڈرز کیے جاتے ہیں اور وہ اس راستے سے کیے جاتے ہیں. انہوں نے کہا کہ وہ تمام تر جو کھرا ہے, وہ جو سرا ہے, وہ بنی گالا تک آتا ہے سارے کرپشن کے پیسے کا. اور اسی طرح کے کچھ حملے شہباز شریف صاحب نے بھی شروع کر دیے. شہباز شریف صاحب وہ بڑا ٹھنڈا کر کے کھاتے ہیں, لیکن انہوں نے بھی جو ایک ٹی وی انٹرویو میں کہا کہ جناب بنی گالا میں تو روزانہ منو مریوں کا گوشت جلایا جاتا ہے, یعنی ٹونے ٹوٹ کے ان کا کہنا کہ مقصد ہے یہ کیے جاتے ہیں. اور اس قسم کے اب حملے بڑے شدید ہو گئے ہیں خان صاحب کے اوپر اور ان کی اہلیہ کے اوپر. بلاول صاحب نے بھی بڑی شدید حملے کیے ہیں مختلف. انہوں نے بھی آج پارا چنار میں ایک جلسہ کیا, وہاں پر بھی انہوں نے بڑی شدید قسم کی تنقید کا نشانہ بنایا عمران خان صاحب کو. عمران خان صاحب نے بھی ایک جلسہ کیا, کیونکہ عمران خان صاحب اس وقت تک سٹنگ پرائم منسٹر ہیں, تو ان کو بار بار الیکشن کمیشن کہہ بھی رہا ہے کہ جی آپ مہربانی کریں جلسے نہ کریں, نوٹس بھی دے رہا ہے, شو کا نوٹس بھی دے رہا ہے, جرمانے بھی کر رہا ہے. لیکن خان صاحب وہ جو ہیں وہ کہتے تو ہیں کہ قانون کی بالادستی کی بات, لیکن عملاً ان کا ہر جلسہ ہے وہ قانون کو جسے کہتے ہیں کہ اڑا کے رکھ دینے کی مثال ہوتا ہے. تو آج انہوں نے جو جلسہ کیا اس میں جو انہوں نے تقریر کی وہ بالکل ایک ایسے شخص کی تقریر تھی جس کو آپ واضح طور پہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایک شکست خوردہ شخص کی تقریر تھی, کیونکہ اس تقریر پر انہوں نے وہ جو کچھ باتیں ایسی کی ہیں جس سے لگتا ہے کہ خان صاحب کی گل پنڈی جو ہے وہ بڑھ نہیں رہی. خان صاحب نے کہا تھا نا کہ مجھے باجوہ صاحب نے کہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو میں ڈیزل نہ کہوں, لیکن اس جلسے میں پھر انہوں نے ڈیزل کہا. اس کے بعد جو 2-3 جلسے تھے اس میں خان صاحب نے ان کو ڈیزل نہیں کہا مولانا فضل الرحمان صاحب کو. لیکن آج وہ پھر جو انہوں نے ان کو نہ صرف یہ کہ ڈیزل کہا بلکہ وہ شہباز شریف صاحب کے بھی حسب عادت انہوں نے نام بگاڑا اور ان کو وہ بوٹ پالش وغیرہ کے تانے دیے, اور پھر جو کچھ ایسی باتیں انہوں نے کی کہ جو خاصی بلو دی بیلٹ وہ جیسے جب خان صاحب کرتے ہوتے لیکن ان کی اس گفتگو سے یہ اندازہ ہو گیا کہ وہ جو مشورہ انہوں نے دیا تھا اس مشورے کو انہوں نے 2-3 دن تو عمل کیا, لیکن اس کے بعد انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ان کے مشورے پر میں نے عمل نہیں کرنا. اور دوسری طرف انہوں نے کچھ ایسی باتیں بھی کی ہیں جس کو بھی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ شکست خوردگی کی طرف. ایک تو انہوں نے خود جو ہے وہ اپنے سیاسی حریفوں پہ حملے کیے, اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے
नवाज शरीफ साहब का नाम लेकर पाकिस्तान के इदारों को डराने की कोशिश किया। वो इदारों को डराने की वो जैसे कहते हैं ना, बच्चों को मार डराती है, वो बहू आ जाएगा वरना चुप करके बैठ जाओ, उस किस्म की बातें करनी शुरू कर दी हैं। और उनका जनाब नवाज शरीफ साहब जो हैं वो जजेस को इस वक्त अदलिया को अपने साथ मिलाने की कोशिश कर रहे हैं, और जब वो आ जाएंगे तो वो फिर अदलिया पर भी हमले करेंगे, फिर वो फौज पर भी हमले करेंगे, इस किस्म की बातें कर रहे हैं और वो डराने की कोशिश कर रहे हैं। अब यानी कि ये भी आप कह सकते हैं कि वो जैसे कहते हैं कि जाते जाते आवाज़ें मार रहे हैं वो मुंह करके पिंडी की तरफ, लेकिन कोई बात वहाँ पे बन नहीं रही। इन कम अज़ कम उनके जो नाम उन्होंने लिया फजल रहमान साहब का बिगाड़ के उससे, और ये नवाज शरीफ साहब का नाम लेके जो उन्होंने डराना धमकाना शुरू किया, इससे तो ये नज़र आ रहा है कि मामला बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं। वो बिल्कुल भी जो है वो अपनी गैर जानिबदारी को बदलने के लिए तैयार नहीं। और फिर एक दफ़ा उन्होंने ये इस चीज़ का तनकीद किया कि न्यूट्रल क्या चीज़ होती है और जहाँ पर अल्लाह का हुक्म होता है। और हैरान कुन बात है कि इस्लाम का कार्ड पाकिस्तान में माजी में बहुत सारे लोग इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जितनी बेदरेग और जितनी बेरहमी से इमरान खान साहब इस्लाम का कार्ड इस्तेमाल कर रहे हैं, वो अगर उनका ये ख्याल है कि उसके इससे उनका कोई फ़ायदा होगा तो, लेकिन मेरा ख्याल है कि वो इस मामले में भी इतना ज़्यादा इस्तेमाल कर लिया कि वो अब उनके लिए नुकसानदेह साबित हो रहा है। एक तो वो जनाब अब सरेआम ये कहते फिर रहे हैं कि जनाब ये अल्लाह का हुक्म है कि नेकी की तरफ रहो, और वो अपने साथ रहने वाले मामलात को अल्लाह का हुक्म मुबैना तौर पर करार दे रहे हैं। इसका कोई और मतलब अगर निकलता हो तो कोई बता दे हमें, तो कम अज़ कम ये मतलब समझ आता है। और फिर वो कुरानी आयात का उन्होंने जलसों में नाम इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। वो रियासत मदीना से चलते चलते वो आए जनाब, पहले तो उन्होंने चोर चोर के नारे लगाए, फिर रियासत मदीना के नारे लगाए, और उसके बाद फिर उन्होंने वो न्यूट्रलिटी को बात कहा कि वो तो जानवर होती है, उस पर भी वो फिर कभी इधर टर्न लेते हैं, कभी उधर टर्न लेते हैं। फिर उसके बाद ये जो है उन्होंने कहा जी न्यूट्रल तो अल्लाह का हुक्म ही नहीं है कि वो बंदा न्यूट्रल हो ही नहीं सकता मुसलमान, उसको तो अच्छाई की तरफ खड़ा होना पड़ेगा, अच्छाई बुराई में से एक कुव्वत की तरफ। अब ये बड़ी काबिल एतराज़ बात है कि खान साहब ने आज खुद ही ये फैसला कर लिया कि ये वो अच्छाई की कुव्वत है जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया हुआ है, और ये बड़ी ख़तरनाक बात भी है। ये ख़तरनाक हद तक मज़हब का कार्ड इस्तेमाल कर रहे हैं। अल्लाह ताला इन सबको हिदायत दीजिए। हमारी तो यही दरख्वास्त है कि कम से कम मज़हब का इस तरह बेदरेगी इस्तेमाल ना करें इस तरह की पॉलिटिक्स के अंदर। अच्छा, इसके साथ साथ इमरान खान साहब ने मिन्नत तरले वाला कार्ड भी बड़ा पकड़ा हुआ जी। वो जब से उनको हर तरफ से झड़ी हुई है मिन्नत तरले के कार्ड उन्होंने पकड़ा हुआ है। ज़रा पहले हम ज़रा सियासी मिन्नत तरले की तरफ आते हैं, फिर हम आपको ये बताएंगे कि इस्टेब्लिशमेंट किस लेवल का मिन्नत तरला इस वक्त कर रहे हैं। सियासत में ये बात है कि जनाब जिस शख्स ने टीवी के ऊपर बैठ के प्राइम मिनिस्टर को पैम्पर वाला प्राइम मिनिस्टर करार दे दिया, उसके मिन्नत तरले वो डटा हुआ खान अभी भी कर रहा है। मुसलसल बंदे भेज रहे हैं MKM के पास, उनकी मिन्नत तरला जारी है। और आज भी उनकी मुलाकात हुई जनाब वज़रा की, जाके उन्होंने मुलाकात की चौधरी बरदरान से, और चौधरी बरदरान ने उनसे आए हुए मिले। और जैसे कि मोहन सलाई साहब नहीं कहते होते थे कि हमारे पास सियासी लोग आते हैं तो हम सबसे मिलते हैं, तो वो फिर इनसे मिले। और लेकिन पूरी कोशिश के बावजूद PTI के वज़रा के कोई मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस या मुश्तरका मीडिया टाक वो करने पर आमादा नहीं हुए। सो उनको एक जिसे कहते हैं एलामिया पर रखा दिया गया, और वो उनका वफ्द जो है वो नाकाम वापस आया। फिर इसी तरह कुछ वफूद इन्होंने पता चला कि पिंडी भी भेजे गेट नंबर 4 वाले पे, और बार बार उनसे दरख्वास्त की, पता चला कि उस वफ्द में असद उमर साहब शामिल थे, उसमें परवेज़ खटक साहब शामिल थे, क्योंकि असद उमर साहब भी एक साबिक जनरल के साहबजादे हैं, परवेज़ खटक साहब खुद वज़ीर दिफा हैं, तो इन दोनों का तो तुक बनती है भेजने की। लेकिन साथ उनको अली ज़ैदी को भेज दिया साथ। अब क्या वो कहते हैं कि वो अली ज़ैदी की वाली बात है कि वो इससे बेहतर है कि वो भाई जी फिर सुलह ही कर लो। तो बहरहाल इस मामले तक बात आ गया, लेकिन वो बात तो नहीं बनी और उनको ये कहा गया। इसी तरह उन्होंने इस्लामाबाद में भी 1-2 बड़े ऑफिस में अपने बंदे भेजे हैं वज़रा चादर, यानी कि मुसलसल वो कोशिश कर रहे हैं कि वो चाहे वो अपने साबिक, अब तो साबिक की तादी करें वैसे ज़ाहिर तो अभी तक वो है तादी जब तक वो ऐलान नहीं करते, लेकिन अमलन सूरत हाल ये है कि वो तमाम तर मामलात अपोजिशन के साथ उनके तय पा गए। काफ लीग ने इनकार कर दिया मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से। MKM वालों के साथ रात को उनकी फिर एक मुलाकात होने जा रही है। अपनी पार्टी के बंदे उनके पूरे नहीं हैं। कल की कौमी असम्बली के इजलास में भी उनके बंदे जो 63 अरकान कौमी असम्बली हुकूमत और उसके इत्तेहादियों के कम थे जो कि नहीं आए थे, जबकि अपोजिशन का नंबर वहाँ पर पूरा था। इसके साथ साथ अब सिचुएशन ये है कि अब चौधरी बरदरान सरेआम ये कहना शुरू हो गया कि जनाब वो पहले कहते थे ना कि अभी तो देग पकेगी तो पता चलेगा, खुलेगी तो क्या निकलता है। फिर उन्होंने कहा कि देग हल्की हल्की पक गई है, दम पे लगी है। तो आज चौधरी साहब ने ये कहा है जनाब हांडी पक भी गई है और बट भी गई है। तो खान साहब जो हैं वो अब सारी ट्रेनें मिस कर चुके हैं, लेट हो गए हैं अपने तादियों को मनाने में, लेट हो गए हैं वो इस्टेब्लिशमेंट को मनाने में, लेकिन कोशिश वो मुसलसल करें। अब आखिरी उन्होंने एक और
اپنے آپ کو اچھا بچہ بنانے کی کوشش کی، اور انہوں نے وہ جو اینکرز کے ساتھ کل انہوں نے ملاقات کی، اس میں انہوں نے جناب پاک فوج کی جناب زمین آسمان کے کلابے ملائے اور تعریفیں ملائی، اور انہوں نے وہاں پہ مختلف سوالات کے جو مبینہ طور پہ جوابات دیے، اور بندے بھی ان کے مرضی کے تھے ویسے سارے جن کو انہوں نے بلایا ہوا تھا، اور انہوں نے کہا کہ جناب فوج تو پاکستان کے اس کے بغیر وجود ممکن نہیں ہے، اور ایسا ہی ہوتا ہے فوج، ہمارے ملک کی فوج خصوصاً جس طرح کے حالات میں کام کرتی ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں کہ پاکستان جس طرح کی جغرافیائی سرحدیں ہیں اور جس طرح کے پاکستان کے دشمن ارد گرد ہماری فوج کا پاکستان کی سلامتی میں ایک بڑا کی رول ہے، اور وہ یقینی بات ہے کہ پاکستان یا کوئی بھی ملک جو ہے وہ ایک اچھی اور مستعد اور پیشہ ورانہ فوج کے بغیر جو ہے وہ اپنا وجود برقرار نہیں رکھ سکتا۔ لیکن خان صاحب جو ہیں وہ اب انہوں نے اس قسم کی باتیں کرنی شروع کی ہیں کہ جی وہ جو مجھے کہا جاتا ہے کہ جی میں شاید کسی بڑے آفس کے شخص کو بدلنا چاہتا ہوں، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے، مجھے کہا جاتا ہے کہ میں کوئی کسی ادارے میں تقسیم کرنا چاہتا ہوں، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے، یہ سارے میرے اپنے ادارے ہیں۔ اور پھر انہوں نے یہ کہا جناب کہ یہ جو ٹرمپ کارڈ ہے اس کا فوج سے کوئی تعلق نہیں ہے جو میں 27 مارچ کو نکالوں گا، یعنی کہ انہوں نے ان اینکرز کے ذریعے ایک یہ میسیج دینے شروع کی کہ جناب بھائی جان تسی ہوں بھی خام خواہ میرے کو ناراض ہوئے، میں اچھا بچہ بن گیا، میں سارے بڑے کام چھاڑ دیتے ہیں۔ لیکن خان صاحب لگتا ہے کہ بہت لیٹ ہو گیا، کیونکہ اب تک کی جو اطلاعات موصول ہو رہی ہے وہ یہی ہو رہی ہیں کہ پاکستان کی جو مقتدرہ ہے، جو اسٹیبلشمنٹ ہے، انہوں نے جو فیصلے کیے ہوئے ہیں کہ ہم نے اس سیاست کے کھیل میں انٹر نہیں ہونا اور ہم نیوٹرل ہی رہیں گے، ہم غیر جانبدار ہی رہیں گے، اس پر وہ ابھی تک قائم ہے۔ اور اسی وجہ سے اب ہم جو میں نے پروگرام کے شروع میں بات کی کہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اب یہ مرحلہ جو ہے انتقال اقتدار کا مرحلہ ہے۔ انتقال اقتدار کا مرحلہ پرامن طور پر ہوتا ہے یا کہ اس میں کوئی اندیشہ نقص امن ہے، یہ ابھی دیکھنا باقی ہے۔ اس چیز کا فیصلہ پاکستان کی جو سیاسی قیادت ہے اس کی دانش مندی پر انحصار ہے، کیونکہ ایک ہی وقت میں بہت سارے جو قافلے ہیں اسلام آباد ان 2-3 دنوں میں ہوں گے، کسی بھی جگہ پہ کوئی بڑا ناخوشگوار واقعہ ہو سکتے ہیں۔ اللہ نہ کرے، اللہ تعالیٰ پاکستان کو محفوظ رکھے اور یہ جو مرحلہ ہے یہ بخیر و خوبی مکمل ہو۔ ایک اندازے کے مطابق 1 سے لے کر 3 اپریل کے درمیان کسی بھی وقت جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد پہ ووٹنگ ہو جائے گی، اور خان صاحب کو بظاہر ایسا لگتا ہے کہ جانا پڑے گا۔ ہاں اگر اس سے پہلے کچھ استعفیٰ دینے کا فیصلہ کریں، اگرچہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں استعفیٰ نہیں دوں گا اور میں آخری بال تک لوں گا، لیکن یہ ایسا کوئی بعید بھی نہیں ہے کہ وہ کوئی ایسی بات کریں۔ اسی طرح شیخ رشید احمد صاحب وہ جو پہلے کہتے تھے نا کہ خان صاحب یہ 5 سال تو ان کے پورے کرے گا اور پھر اس کے بعد وہ اگلے بھی 5 سال کرے گا، پھر وہ تھوڑے سے نیچے آئے، انہوں نے کہا کہ جناب وہ خان اپنے 5 سال پورے کرے گا ہر قیمت پہ، پھر اس کے بعد تھوڑے سے اور نیچے آئے، جب تحریک عدم اعتماد آ گئی تو انہوں نے 7 دفعہ ٹیبل بجائی اور زور زور سے کہا اور مائک پہ کھڑے ہو کے میڈیا کے سامنے کہ تحریک عدم اعتماد ناکام ہوگی۔ اب وہ شیخ صاحب وہ جو ہیں وہ مبینہ طور پہ اپنے لٹکے ہوئے چہرے کے ساتھ، بجھے ہوئے چہرے کے ساتھ یہ کہتے پھر رہے ہیں کہ جناب الیکشن ہم ارلی کرا دیتے ہیں، بجٹ ہمیں پیش کر لینے دیں۔ تو یعنی کہ اب وہ لوگ جو کہ خان صاحب کے جن کو خان صاحب نے بڑکے مارنے کے لیے رکھا ہوتا وہ بھی ترلے کرنے پر آ گئے۔ اچھا ایسی صورتحال میں جناب سردار عثمان بزدار صاحب کا رول بڑا دلچسپ ہے۔ وہ ایک اس وقت ان کی ایسی بکرے کی ان کی کیفیت ہے کہ جو کہ بیٹھے ہوئے ہیں اور آگے پیچھے دیکھ رہے ہیں کہ کب ان کی باری آتی ہے، اور پتہ ہی چلا کہ انہوں نے بھی آصف زرداری صاحب سے مبینہ طور پہ کوئی رابطہ ہی کیا کہ جناب میں نون لیگ میں شامل ہونے کے لیے تیار ہوں، میری ادھر بات طے کرا دیں۔ تو پتہ ہے کہ ان کو اس چیز سے پتہ ہی چلا کہ ان کو اس چیز سے انکار ہے گیا۔ دیکھتے ہیں اب آگے کیا بنتا ہے۔ بہرحال جی اب ہر گزرنے والا گھنٹہ جو ہے پاکستان کی سیاست کے اندر نئی خبریں لے کر آئے گا اور ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔